अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? आई होप सब खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। तो वेलकम बैक विद चेरी ब्लॉसम फ्लावर्स के साथ आप सबको। तो क्योंकि आजकल तो बहुत अच्छा वेदर हुआ है। बस ये है कि लास्ट जो 2-3 वीक थे ना, धूप लगी, इतनी ज़्यादा अच्छी धूप लगी है। उसके बाद जो है ये पूरा वीक जो हो गया ना, अभी जो ड्यूरिंग वीक चल रहा है, इतनी ज़्यादा बारिशें हैं कि पूरे 8 डेज़ हो गए हैं कि कंटिन्यू बारिश और थंडर स्टॉर्म है। इतना स्टॉर्म है ना कि बहुत ज़्यादा बहुत नुकसान हुआ है। 2 दिन से जो लास्ट टर्नेडो का था कि वो इधर से गुज़रना है, और काफ़ी जो बाहर खुली प्लेसेस है ना, नॉर्थ साइड पे, उधर तो काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ है। गाड़ियों पे जो हेलिंग हुई है ना, उसके साथ जो उनकी काफ़ी ज़्यादा गाड़ियाँ जो डैमेज हो गई हैं। तो मेरी आवाज़ से आपको पता चल रहा है आजकल वेदर इतना चेंज हो रहा है कि सभी को ना एलर्जी और वही गला ख़राब और फ्लू जो है वो हो रहा है। तो जिसकी वजह से कुछ मैं वीडियो भी अपलोड नहीं कर पाई, तो जिसके लिए माज़रत। और ये मैं बना रही हूँ चिकन ग्रिल टिक्का। बच्चों को चाहिए था इनको कि हमने वो चिकन ग्रिल टिक्का वो कबाब खाने हैं, तो मैं इनको ये जो ना वो बना रही थी चिकन स्टेक। तो आजकल वेदर इतना ज़्यादा इस तरह का हुआ है ना कि डेली बारिश है। तो बस इधर का यही है कि एकदम से मई में जो है ठंड थी, तो जून स्टार्ट हुआ है तो गर्मी स्टार्ट हुई है, तो साथ ही बारिशें शुरू हो गई हैं। 2 दिन धूप लगती है तो इतनी ज़्यादा वो ऐसे गर्मी सी हो जाती है, फिर वो बारिश होती है, तो फिर अब तो फ्लड आ गया है। क्योंकि हमने प्लांट्स जो है ना ये सारे निकाल के अब बाहर लगा दिए हैं। मैं वही आपसे शेयर कर रही हूँ कि मैंने ये जो बारिश से पहले 2-3 दिन धूप लगी ना, तो फिर हमने सारे प्लांट्स निकाल के ना, इनकी जो पनीरियाँ वो सारी हमने बाहर लगा दी हैं। तो अब स्टॉर्म तो काफ़ी ज़्यादा था, कुछ तो जो प्लांट थे वो डैमेज भी हो गए थे, उनको फिर नए सिरे से ठीक किया है। कुछ जो हैं वो ठीक नहीं हुए। फिर मैंने कुछ जो सुपर स्टोर से टमाटो की वो भी पनीरियाँ ला के लगाई थी। ये क्यूकम्बर जो मैंने जो पनीरियाँ लगाई थी वो मैंने लगाए हैं। ये जो हैं ये चिलीज़ हैं वो भी ठीक रही हैं। जो बीन्स हैं फ्रेंच बीन्स, वो बेचारी थोड़ी सी बड़ी हो गई थी क्योंकि ठंड ही ख़त्म नहीं हो रही थी, जिसकी वजह से जब मैंने उनको ये बाहर लगाया गार्डन में, तो वो कुछ तो बेचारी इतनी लंबी हो के टूटना शुरू हो गई। कुछ स्टॉर्म आ गया जिस दिन लगाया, उस दिन ही इतनी ज़्यादा हवा तेज़ और फिर थंडर स्टॉर्म, तो उसकी वजह से कुछ टूट गए। लेकिन उन पे जो थी, अभी इतने छोटे प्लांट हैं लेकिन उनकी फ्रेंच बीन्स जो हैं वो लगनी भी स्टार्ट हो गई हैं। इतनी प्यारी लगती हैं छोटी छोटी। ये मैं चिलीज़ लगा रही हूँ। ये इसमें 3-4 चिलीज़ हैं। इसमें कैप्सिकम है, रेड बेल पेपर है, ग्रीन चिली है और हॉट चिली है। तो वेदर देखें आप, अब डेली जो है ना, अब इतनी बारिश होती है ना, अब ये जो चेरीज़ हैं वो भी आ गई हैं। अब चेरीज़ भी काफ़ी प्यारी जो है ना वो लगेंगी, फिर आपसे शेयर करूँगी। फिर एप्पल जो है माशाल्लाह, एप्पल पे भी जो फ्लावर्स आ गए हैं, वो भी एप्पल जब लगेंगे फिर वो मैं आपसे शेयर करूँगी। तो ये सारी क्यारियों में अब बस 3 मंथ होती हैं, क्योंकि मई जो है वो तो ठंड में गुजर गया। इस पे मैंने लगाए हैं, इसमें मैंने मेलन लगाए हैं। ये मेलन मैंने इधर सीड्स लगाए हैं इसके। इसके साथ मैंने बीट रूट लगाया है, चुकंदर। उसके साथ मैंने जो है ना वो फूल गोभी नहीं जो होती, कैबिज फूल वाली कॉलीफ्लावर, वो मैंने लगाई है। तो अब देखें कितनी ग्रो होती हैं और किस तरह होती हैं। ये चेरी ब्लॉसम जब अभी अभी फ्लावर्स लगे थे हल्के हल्के, तो वो थे। इसके बाद एंड पे देखना आप वीडियो के कि चेरी ब्लॉसम के फ्लावर्स इतने प्यारे थे। और ये चेरी ब्लॉसम सिर्फ 2 वीक्स का जो है ना प्लांट है, मतलब ट्री जो है ना वो 2 वीक्स होते हैं। बस 1 वीक जो होता है वो इसकी वो छोटी छोटी वो कोम्पल निकलती हैं। फिर उसके बाद कलियां जो होती हैं, उसके बाद फिर जब फ्लावर्स होते हैं तो फिर मेरा ख्याल है वो तकरीबन 4 से 5 दिन वो फ्लावर रहे हैं। उसके बाद वो स्टॉर्म आया है, सारे फ्लावर गिर गए हैं। ये देखें ये फ्लावर अब खिल गए हुए हैं पूरे। इतना प्यारा लग रहा था चेरी ब्लॉसम का ट्री ना। तो जो घर के बाहर से गुजरता था ना, तो वो इधर खड़े हो के तो फ़ोटो बना के तो फिर गुज़र रहे थे।
تو بڑا ہی پیارا لگ رہا تھا، لیکن یہ بہت تھوڑا ہوتا ہے. تو جب ٹھنڈا اسٹورم آیا نا 2 دن پہلے، تو سارے فلاورز اتر گئے سارا. پر ظاہر ہے اتنی زیادہ وہ ہوا، اتنا زیادہ اسٹورم تھا کہ وہ سارا جو ہے نا وہ گر گئے سارے فلاورز. تو ہم لوگ عید والے دن جو نا آپ سے عید کی بھی میں شیئر نہیں کر پائی، کیونکہ عید کے فوراً بعد جو ہے نا پھر وہ یہی ویدر ادھر چینج ہو گیا، جس کی وجہ سے تو یہ زہیب کو تھا اس دن گاڑی بھی آنی تھی. تو ہم لوگ گاربیج کے جو وہ نا وہ گاربیج چھوڑنے کے لیے گئے. تو یہ دیکھیں عید والے دن تھا، یہ عید والے دن کے بعد کی بھی مطلب کافی ٹائم اسی طرح ہی تھا. لیکن اس کے بعد جو ہے نا وہ فلاور سارے نا نکل گئے ہیں، وہ اتر گئے ہیں، لیکن بڑا ہی پیارا لگ رہا تھا. یہ ہم لوگ جب گئے تھے نا ادھر بکرا لینے کے لیے، ہم لوگ جب فارم ہاؤس گئے تھے تو ادھر کافی دور، ہم 1 آور کی ڈرائیو پہ ہم گئے تھے. لیکن یہ ہے کہ ہمیں اس دفعہ بکرے بہت اچھے مل گئے تھے، بہت نیٹ کلین. جو اس کی آنر تھی نا فارم ہاؤس کی، وہ بہت نیٹ کلین تھی. وہ دیکھیں وہ ان کو واش بھی کرتی تھی. ویسے تو فارم ہاؤس پہ جائیں تو بکرے جو ہے نا وہ بڑے گندے گندے ہوتے ہیں، کیونکہ پلیسز ساری وہ مٹی کی ہوتی ہیں، ڈسٹ وغیرہ، اور وہ جب بیٹھتے ہیں اٹھتے ہیں تو وہ ساری ان کی جو فر ہوتی ہے نا اس پہ کافی زیادہ. اور یہ جو 3 بکرے تھے نا یہ تھے ہم سب کے. تو یہ جو تھا نا یہ فارم ہاؤس تھا، اور کافی بڑا اور کھلا فارم ہاؤس تھا اس کا. اس نے بتایا جو فارم ہاؤس کی جو تھی نا آنر، اس سے میں نے اس سے پوچھا کہ یہ کتنا آپ کا یہ سارا ایریا؟ تو وہ کہتی 78 ایکڑ. تو کافی بڑا ایریا تھا. تو آج کل جو ہے نا باہر یہ فلاورز ہر سائڈ پہ فلاورز ہی فلاورز ہیں. گارڈننگ ہر کوئی جو ہے وہ پلانٹ لے کے آ رہا ہے، باہر پلانٹ رکھ رہا ہے، لگا رہے ہیں، بیک یارڈ میں لگا رہے ہیں ویجیٹیبلز، فروٹس. بس یہی ہے ایکٹیویٹی 3 منتھ، جون، جولائی اور اگست. اور سپتمبر میں پھر ٹھنڈی ہوائیں چل پڑنی ہیں. یہ دیکھیں یہ سارے جو ہے نا وہ فلاورز اتر گئے ہیں اب. یہ ریسنٹلی میں نے جب یہ بارش ہوئی ہے نا کل کی بارش کی ہے، تھنڈر سٹارم جو تھا نا اس کے بعد کی ہے. بہت نقصان ہوا ہے باہر. شکر ہے اللہ کا کہ ہماری ساؤتھ سائڈ پہ نا کافی بچ گیا ہے، بچت ہو گئی ہے، لیکن نارتھ سائڈ پہ کافی گاڑیاں ٹوٹی ہیں اور بہت نقصان ہوا ہے. بس اللہ تعالیٰ اپنی حفاظت میں رکھے. بارش بھی ایک نعمت بھی ہے، لیکن حد سے زیادہ ہو جائے تو پھر وہ بھی ٹھیک نہیں. اور ادھر اب فلڈ آ گیا ہے، کیونکہ باہر جو ریڈ ریور ہے نا وہ بھر گیا ہے، اور سب کچھ کی تو بیسمنٹ میں اتنا زیادہ پانی آ گیا ہے. سم پمپ جو ہے وہ بھی کام نہیں کر رہا تھا، کیونکہ تھنڈر سٹارم میں لائٹ چلی گئی کچھ کی، تو کچھ ایریے کی. تو بارش اتنی زیادہ تیز تھی کہ جو بیسمنٹ ہے نا ان میں سب میں پانی آ گیا. تو مشکل تو ظاہر ہوتی ہے. پھر مجھے اب اجازت دیں، نیکسٹ ویڈیو تک ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ، بائے بائے، ٹیک کیئر. Hi guys, I hope you like this video. Don't forget to like and subscribe to my mom's channel. Bye bye, take care.